बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। आज ये फैसला हो जाना है कि जस्टिस आमिर फारूक साहब के खिलाफ बेसिकली चार्जशीट उन्हीं के खिलाफ थी, जो 6 जजेस ने खत लिखा सुप्रीम कोर्ट में कि हमने बारहा एजेंसीज के दबाव से मुतल्लिक जस्टिस आमिर फारूक साहब को बताया। उन्होंने कहा हमारी डीजीसी से भी बात हो गई है, अब नहीं होगा। हमने बारहा दरख्वास्तें दी। आज पता चल जाएगा कि वाकई इस्लामाबाद हाई कोर्ट में वो दबाव है या नहीं है, और जस्टिस आमिर फारूक ही वो दबाव लेते हैं या कोई और भी वो लेता है कि नहीं लेता। आज एक बहुत बड़ा केस है जी। पता चलेगा कि जनरल बाजवा साहब के ऊपर एफआईआर दर्ज हो सकती है, जनरल फैज के ऊपर एफआईआर दर्ज हो सकती है या नहीं हो सकती है। आज एक बहुत बड़ा केस है। डिटेल में मैं बढ़ता हूँ आगे चल के। वो जो 6 जजेस ने कहा था ना कि जनाब एक जुडिशल कन्वेंशन बुला लें जिसके में सब ये चीज़ डिसाइड हो जाए कि आखिर हम किधर खड़े हैं। ये जो इन्फ्लुएंस है एजेंसीज का, हसास इदारों का, ये किस तरीके से एग्जेक्टिव किस तरीके से इन्वॉल्व है। जनाब उन्होंने जो मशवरा दिया था ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उसके ऊपर अमल कर लिया जी। आज एक बहुत बड़ी पेशरफ्त है जी। जी हाँ, जुडिशल कॉन्फ्रेंस के हवाले से, बल्कि कन्वेंशन के हवाले से उसकी डिटेल मैंने बतानी है, आगे चल के वो रखता हूँ। दीगर कुछ आम खबरें वो भी आपके सामने रखनी है। अली नासिर रिजवी साहब को आईजी तो लगा दिया गया मगर ज्वाइनिंग नहीं दे सके। ये मामला है क्या? क्या वजह है वो ज्वाइन नहीं कर पा रहे इस्लामाबाद को एज आईजी? उसकी भी कोई डिटेल बड़ी इंटरेस्टिंग है। सारी चीज़ आपके सामने रखता हूँ। रिक्वेस्ट है चैनल देख रहे तो चैनल सब्सक्राइब कर दे ताकि मेरा और आपका ये राब्ता बहाल रहे। सबसे पहले हामिद मीर साहब की बात से शुरू करते हैं जी। हामिद मीर साहब ने ना एक नया पेंडोरा बॉक्स खोल दिया। आप इसको पेंडोरा बॉक्स कह लें, इसको इंकिशाफ कह लें, अपनी खबरियत पर बात कर लें या मशवरा समझ लें, कुछ भी कह लें। हामिद मीर साहब कहते हैं कि लाहौर और सिंध हाई कोर्ट के जजेस को भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की तरह के खत लिखना चाहिए। ये उन्होंने मशवरा दिया है। उन्होंने कहा जिस तरह इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने हसास इदारों की इन्फ्लुएंस, उन पर दबाव और फिर वो जो जितनी जितनी चीज़ें हो गई, मास्टर बेडरूम में कैमरे, रिश्तेदारों का अगवा और ये तमाम चीज़ें का, उन्होंने कहा इसी तरह का खत ना अब लाहौर हाई कोर्ट के जजेस को भी लिखना चाहिए और सिंध हाई कोर्ट के जजेस को भी लिखना चाहिए जी। उन्होंने कहा ये 6 जजेस नहीं है बल्कि और भी जज है जो शिकायत तो करते हैं मगर बोल नहीं पा रहे, और अब लाहौर और सिंध हाई कोर्ट के जजेस भी बोलने पर मजबूर हो जाएं। हामिद पीर साहब कहते हैं क्योंकि सबको पता है कि मुदाखलत कौन करता है। यानी बात ये असल में शम्स है कि किसी को पता, कोई हाँ नाम नहीं ले रहे, जिस तरह हम भी नाम नहीं ले रहे, लेकिन इकरार सबका है कि जनाब ये सब होता है। ठीक है जी। और बड़ी हिंट है जी, और इस पर कोई शक नहीं हामिद मीर साहब की तरफ से। और इससे पहले जो वकला की फर्टर्निटी है वो भी कह चुकी है कि कुछ और लोग भी, कुछ और जजेस भी इस किस्म का खत लिखेंगे। मजीद जजेस भी इस तरह के इकदाम उठा सकते हैं। लाहौर हाई कोर्ट के जज ने इससे पहले इस्तीफा तो दिया, लेकिन खामोश अल्फाज में और फिर कुछ अल्फाज इस तरह के इस्तेमाल किए जिससे साबित हो रहा था कि उनके ऊपर कितना दबाव और कितना प्रेशर था। ये भी हालिया दिनों में 15-20 दिन पहले भी लाहौर हाई कोर्ट के एक जज ने इस्तीफा दिया था, हालांकि वो भी अपकमिंग चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट की उस फहरिस्त के अंदर थे। तो बहरहाल जज बशीर साहब का तो एम्बुलेंस में ही उनसे बेचारे से फैसले लिखवा लिए गए। वो कह रहा मुझे छुट्टी दे दो यार, प्लीज़ मुझे छुट्टी दे दो। नहीं छुट्टी नहीं, तुसी ऐसा फैसला दे के जा रहा है इमरान खान के खिलाफ। वही उन्होंने उसके साथ बेचारे के साथ किया। तो ये इससे बड़ी कोई छोटी चीज़ें हैं, ये तमाम चीज़ें हैं। हाँ, ये जो कल जिन साहब ने दरख्वास्त दी थी ना, जो वकील एडवोकेट दाऊद साहब जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट में, वो कह रहे थे कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का दबाव है, यानी इमरान खान साहब जेल से दबाव डाल के ये काम सारे करवा रहे हैं। बहरहाल जो जहाँ हो, जो बंदा जवाब भी ना दे रहा हो उसके ऊपर नाम डाल दीजिए तो अलग बात है। इमरान खान साहब पहले सारी बातें खुद तस्लीम भी करते हैं, खुद मानते भी है, वो खुद बताते हैं कि जी मैं हूँ इन्वॉल्व और मैं इस चीज़ के अंदर शामिल हूँ। लेकिन बहरहाल अब जिसको जिस तरीके से समझ आ रही है वो बहरहाल वो करता जा रहा है। इस्लामाबाद, जी हाँ, इस्लामाबाद में ना आपको मैंने खबर दी थी कि आईजी नासिर रिजवी साहब है, जो लाहौर में थे, डीआईजी थे और डीआईजी ऑपरेशन थे, उनको आईजी इस्लामाबाद तैनात कर दिया गया। लेकिन अभी तक उन्होंने उसको ज्वाइन नहीं किया, अभी तक चार्ज नहीं संभाला। उसकी वजह यह है कि 3 से 4 डीआईजी रैंक के अफसरान हैं जो नासिर रिजवी के सीनियर हैं। ठीक है, जो आईजी लग के गए हैं ना मोहसिन नकवी साहब की ख्वाहिश पर, वो उनके सीनियर हैं और उनको शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं। वो कहते हैं नासिर रिजवी उनके जूनियर हैं, उनके नीचे हम कैसे काम कर सकते हैं, अब तो उनके सीनियर हैं और ज़िंदगी भर नासिर रिजवी ने हमारे साथ जूनियर काम किया है। अब ये सीनियर डट गए और इसका सबसे बड़ा वजह यही है कि नासिर रिजवी साहब ने अभी तक इस्लामाबाद का चार्ज नहीं लिया। दूसरी चीज़ यह है कि इसमें डीआईजी अवैस मलिक शामिल हैं, इसमें डीआईजी हसन रज़ा शामिल हैं,
اسلام آباد کے، اور ڈی آئی جی شعیب جاںباز شامل ہیں۔ یہ وہ افسران ہیں جو کہتے ہیں جی لاہور سے ہمارا جونیئر ہمارے اوپر آئی جی لا کے لگایا، اب خود ڈی آئی جی بیٹھے ہوئے ادھر۔ تو اس لیے ان تینوں نے فی الحال حکومت سے چھٹیاں مانگ لی ہیں، اور یہ تینوں چھٹیوں پہ چلے گئے جی۔ ہاں، ایک کوشش کر رہا ہے آئی جی ریلوے بننے کی یا ڈی آئی جی ریلوے بننے کی، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اپنے جونیئر کے نیچے کام کرنے سے بہتر ہے کہ میں ریلوے پولیس کو جوائن کر لوں۔ تو اس ٹائم یہ پوزیشن چل رہی ہے۔ اب مجھے نہیں پتا، پہلی محسن نقوی بھڑ چکے ہیں شہباز شریف صاحب سے، اب وہ کتنا بھڑتے ہیں، کتنی ٹکر لیتے ہیں۔ مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ یہ 3 کے 3 ڈی آئی جی فارغ ہے، کیونکہ ناصر رضوی صاحب نے آئی جی اسلام آباد آنا ہی آنا ہے، کیونکہ محسن نقوی صاحب یہ بات چاہتے ہیں۔ آگے بڑھو تو پاکستان تحریک صاحب نے ایک بڑا بولڈ سٹیپ اٹھایا، اور جو کام میں نے بتایا کہ ایک خط کے ذریعے 6 ججز نے کیا تھا نا، کہ جو سپریم جوڈیشل کونسل اور چیف جسٹس کو خط لکھ کے انہوں نے کہا تھا کہ سر پلیز کوئی جوڈیشل کانفرنس بلا لیں تاکہ ہمارے ان تحفظات کو ایڈریس تو کیا جا سکے کہ یہ سب ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا، اس موقع پر ایز اے جوڈیشل فرٹرنیٹی ہمیں مل کے کون سا سٹیپ اٹھانا ہے اساس اداروں کے اس انفلوئنس کے اوپر۔ تو وہ کام نہ پی ٹی آئی نے کر دیا جی، اور اس کا فیصلہ کیا 1 اپریل یعنی آج کے روز بروز پیر صبح 11 بجے جاوید اقبال آڈیٹوریم میں جی، لاہور ہائی کورٹ کے جاوید اقبال آڈیٹوریم میں وکلا کنونشن منعقد کر لیا گیا جی۔ آج یہ منعقد ہو رہا ہے جی، جس میں عارف علوی صاحب خطاب کریں گے، اسد کیسر صاحب ہوں گے خطاب کرنے کے لیے، شیر افضل مروت صاحب ہوں گے خطاب کرنے کے لیے، اوریا مقبول جان صاحب ہوں گے، ارشاد بھٹی صاحب ہوں گے، جسٹس ناصرہ جاوید اقبال علامہ اقبال صاحب کی بہو، اور ولید اقبال ان کے نواسے وہ ہوں گے، اور دیگر مقررین وکلا سے خطاب کریں گے۔ اور موضوع کیا ہے؟ قانون کی حکمرانی اور عدلیہ کی آزادی کے تناظر میں یہ کنونشن ہو رہا ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز کی طرف سے لکھا گیا خط، چیف جسٹس جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا ناقص جواب اس خط کے اوپر، یہ ہے موضوع، ناقص جواب۔ اور حکومت کی طرف سے جو انکوائری کمیشن بنایا جس میں تصدق حسین جیلانی ایک ریٹائرڈ جج کی سربراہی کا ایک رکنی وہ ہے کمیشن ہے، اس کی تشکیل کے خلاف آج آواز اٹھانی ہے۔ باقاعدہ لاہور ہائی کورٹ میں آج یہ کام ہونے جا رہا ہے، ٹھیک ہے، جاوید اقبال آڈیٹوریم کے اندر، اور میں نے جو خطاب کرے تو آپ کو میں نے ویسے ہی بتا دیا ہے۔ تو جس طریقے سے یہ بات کریں گے اس طریقے سے پتہ چلے گا مومنٹم کیا ہے۔ ہو سکتا ہے یہ اس طریقے سے بات کریں کہ یہ وکلا تحریک کا پہلا سٹیپ ثابت ہو، اور کیونکہ شیر افضل مروت صاحب لاسٹ ٹائم ایک وارننگ کے بعد ان کو لاہور سے باہر بھیجا گیا تھا، اس کے بعد وہ لاہور آئے نہیں تھے، اس کے بعد شیر افضل مروت صاحب خود آ رہے ہیں، اور دیکھیں یہ واقعی یہ خط ٹرننگ پوائنٹ ثابت ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا، اس کا بہت حد تک اندازہ آج ہو بھی جائے گا۔ تو پاکستان تحریک صاحب نے بہت بولڈ سٹیپ یہ والا اٹھایا۔ آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں جنرل باجوہ صاحب اور جنرل فیض حمید صاحب کے حوالے سے ایک درخواست ہے کہ ان کے خلاف ایف آئی آر مقدمہ درج کیا جائے۔ انہوں نے حلف کی پاسداری نہیں کی تھی نا، وہ شاہد میتلا صاحب کو انٹرویو انہوں نے دیا تھا، جاوید چودھری صاحب کو انٹرویو دیا تھا، تو اس کے لیے آج جسٹس عامر فاروق صاحب جو ہیں وہ سماعت کریں کہ مقدمہ درج ہونا ہے یا نہیں ہونا۔ اور خواجہ صاحب ایسے ہی نہیں ان کا ڈول بجا رہے سر، وہ بڑا سوچ سمجھ کے ان کی ڈول کی بجا رہے ہیں۔ یہ اندازہ آج ہو جائے گا، بخوبی اندازہ ہو جائے گا خواجہ آصف صاحب کیا کہہ رہے ہیں، یہ اندازہ ہو جائے گا 6 ججز کا خط کیا کہہ رہا ہے، یہ بھی اندازہ ہو جائے گا، اور یہ بھی اندازہ ہو جائے گا جسٹس عامر فاروق صاحب کے اس فیصلے سے کہ جس پہ جنرل باجوہ صاحب اور جنرل فیض کے خلاف مقدمہ درج ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا۔ اب پتہ چل جائے گا کہ جسٹس عامر فاروق صاحب جی ہاں کیا وہ بھی کسی کے زیر دست ہیں یا نہیں ہیں، یہ آج ہونے جا رہا ہے۔ بہت سی چیزیں 12 بجے سے پہلے کلیئر ہو جائیں گی۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کریں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔